फरवरी की तारीख मुकर्रर हो गई है और मैंने खुल के ये वजाहत दी कि आप एक तरफ तो हमारे से बल्ले का निशान छीन लिया, दूसरी तरफ आप हमारे खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन की प्रोसीडिंग्स कर रहे हैं, जबकि आपकी जिम्मेदारी है फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराएं और आप उस जिम्मेदारी को निभाने की निस्बत ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे इलेक्शन कमीशन की तौहीन का केस निपटाने में, तो एक तासुर उभरेगा, एक इम्प्रेशन आएगा कि आप जानिबदार हैं, आपकी गैर जानिबदारी पे भी सवालिया निशान उठ जाएगा। तो उस पे बहरहाल उन्होंने अपना जवाब दिया और मैंने उनको ये भी इन्फॉर्म किया कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी एडमिनिस्ट्रेशन कर रही है, हमारे साथ जुल्म ज़्यादती कर रही है और हमें 144 लगा के हमें हलकों में प्रॉपर पंजाब में काम करने का मौका नहीं दिया जा रहा। ये नाइंसाफ़ी पे मबनी जो चीज़ें चल रही हैं उस पर भी नोटिस ले इलेक्शन कमीशन। ये आपकी जिम्मेदारी है कि फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराएं। देखें, पाकिस्तान की तारीख में आपको एक वाज़ेह कर देना चाहता हूँ, इस वक्त एक ही ये पार्टी है PTI जिसके साथ पूरे पाकिस्तानी अवाम और कौम खड़ी है। आज 80 से 90% अवाम सिर्फ इमरान खान और PTI के साथ खड़ी है, जबकि उसके मद्दे मुकाबिल जो सियासी बोने हैं, जो PDM की जमातों के लोग हैं, उनके साथ कोई वर्कर, कोई शख्स, कोई बंदा जाने को तैयार नहीं है। यही वजह है कि आज ड्राइंग रूम में बैठ के हमारे खिलाफ साजिशें हो रही हैं। आज ड्राइंग रूम और बंद कमरों में बैठ के वो सियासी बोने इदारों के साथ मिलकर साजिशें कर रहे हैं। वो रिटर्निंग ऑफिसर या डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर जिनकी जिम्मेदारी है कि वो फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराएं, वो 144 लगा के हमारी एक्टिविटीज़ को मसदूद कर रहे हैं, हमारे लिए रुकावटें पैदा कर रहे हैं। लेकिन इसका नुकसान कौम उठा चुकी है ऑलरेडी, मजीद नुकसान होगा। हम ये वार्न करना चाहते हैं, इस वक्त पाकिस्तान की बका की जंग है। इस वक्त पाकिस्तान में इतने ज़्यादा मसाइल हैं, उनका वाहिद हल है कि आप फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराएं, क्योंकि जो गवर्नमेंट पब्लिक सपोर्ट के बगैर होगी ना तो कोई मेजर पॉलिसीज़ बना सकती है, ना वो इन्वेस्टमेंट ला सकती है, ना ओवरसीज का वो ट्रस्ट बहाल कर सकती है, ना ही इंटरनेशनल इन्वेस्टर आपके पास आएगा। उसके लिए ज़रूरी है आप सियासी अदम इस्तेहकाम ख़त्म करें, तमाम पार्टीज़ को इक्वल अपॉर्चुनिटी दें, ताकि ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस के ज़रिए जो पब्लिक सपोर्ट से गवर्नमेंट आएगी वो सख्त फैसले भी करेगी, वो इस मुल्क की माशी तबाही जो हो चुकी है उसको बेहतर करेगी और वो पॉलिसीज़ वो होंगी जो मुल्क की बका के लिए बेहतर होंगी। लेकिन आज कुछ लोग सिर्फ एक शख्स की नफरत में, इमरान खान की नफरत में इतना आगे चले गए हैं, वो पूरे मुल्क को दांव पे लगाने को तैयार हो गए हैं। मुल्क की इकाइयां कमजोर हो रही हैं। आज 25 करोड़ अवाम माशी तबाही के दहाने पे पहुंच चुके हैं। आज मुल्क डिफॉल्ट के करीब पहुंच चुका है और इसके बावजूद वो इससे सबक नहीं सीख रहे कि अगर आपने इस तरह का गलत इलेक्शन करा दिया तो उसका नुकसान पाकिस्तान को होगा, पाकिस्तान की इकाइयों को होगा, पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी को होगा, पाकिस्तान की मईशत को होगा और पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम को होगा। मैं आज भी ये दावत देता हूं और तमाम मुख्तदर तबकों, हलकों, इदारों, स्टेक होल्डर्स, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, अदलिया, सुप्रीम कोर्ट और एस्टेब्लिशमेंट को ये कहना चाहता हूं कि ये मुल्क हमारा है। इस मुल्क की मेजॉरिटी ये फैसला कर चुकी है कि उन्होंने PTI और उनके नॉमिनीज को वोट देने हैं। लेकिन आज अगर आप सब मिलके एक शख्स की दुश्मनी में PTI को कार्नर करने, उसको डिसमेंटल करने, उनको उनके जायज हुकूक देने से अगर आपने ये पॉलिसी तर्क ना की तो इसकी तबाही मुल्क को होगी और इसके जिम्मेदार ये सारे इदारे भी होंगे, वो सियासी बोने भी होंगे और तारीख उनको हमेशा तारीख तरीन अल्फाज में याद रखेगी और तारीख में ये स्याह धब्बा उसी तरह होगा जिस तरह आज हम जस्टिस मुनीर के नजरिया जरूरत को बुरे अल्फाज में याद करते हैं। कितनी एप्लीकेशन जमा करवाई गई हैं? क्योंकि आपको जैसे आज भी आपने केस में भी जिक्र किया, आपको कैंपेन नहीं चलाने। हमें इलेक्शन कमीशन से इंसाफ की कोई तवक्को नहीं है।
اس لیے ہم ان کے پاس ہزاروں کی تعداد میں اپلیکیشن جمع کرائیں یا ایک کرائیں. میں نے ان کو, مجھے بتائیں, پروونشل الیکشن کمشنر نے ان کو لکھ کے دیا ہے کہ آئی جی پنجاب یا ان کے جو نمائندے ہیں, جو پولیس آفیشلز ہیں یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگ ہیں یا ایجنسیز کے لوگ ہیں, وہ آر او کے دفتر سے ہمارے لوگوں کو اٹھا رہے ہیں, پروپوزر سیکنڈر چھین رہے ہیں, نامینیشن فارم چھین رہے ہیں, پروپوزر سیکنڈر کو اغوا کر رہے ہیں. اس سب کچھ کے باوجود میں نے ایک گزارش کی تھی کہ آپ چیف سیکرٹری پنجاب کو اور آئی جی پنجاب کو تبدیل کر دیں. انہوں نے وہ بات نہیں مانی اور آج تک ہماری کسی ایپلیکیشن کو انہوں نے نہ انٹرٹین کیا, نہ انہوں نے کوئی ہمارے گریونسز ایڈریس کیے. اس لیے ہم ہزاروں کی تعداد میں گریونس یہاں لے کر آئیں یا ایک لے کر آئیں, کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ جانبداری اگر کریں گے تو ملک دیکھ رہا ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں, قوم دیکھ رہی ہے. قوم اب ان چیزوں کو خود انصاف لے گی. تھینک یو. الیکشن کمیشن نہیں کروانے ہیں. اگر الیکشن کمیشن آپ کو انصاف نہیں دے رہا, آپ کو اس پہ اعتماد نہیں ہے اور آپ جا رہے ہیں الیکشن لڑنے کے لیے بھی, تو کیا آپ اس کے خلاف اپنے سپریم کورٹ سے یا پھر صدر مملکت سے کوئی درخواست کی ہے کہ وہ اس معاملے میں؟ دیکھیں, قوم دیکھ رہی ہے, لوگ نکل آئے ہیں, لوگ اپنا حق خود لیں گے پرامن طریقے سے انشاءاللہ. کسی چیز پہ وہ ہر چیز پہ بالکل بلکہ مذاق بھی کر رہے ہوتے ہیں. آپ نے خود دیکھا ہوگا, وہ ہنس بھی رہے ہوتے ہیں. وہ کوئی بات ہو رہی ہوتی ہے, وہ تو بڑے اچھے ریلیکس طریقے سے آ کے بیٹھتے ہیں, اور ان کو دیکھ کے جو بھی وہاں کمرے میں ہوتے ہیں ان کو بہت حوصلہ ہوتا ہے. ہم سب کو بڑا حوصلہ, بلکہ وہ ان کو دیکھ کے ہمیں زیادہ حوصلہ ہوتا ہے. اور وہ میں باہر لوگ زیادہ پریشان لگتے ہیں اور وہ زیادہ مضبوط اور اللہ کی دیکھیں, کیونکہ ان کے پاس ایک اتنا بڑا کاز ہے جس کے لیے وہ اندر بیٹھے ہوئے ہیں. وہ ہر دفعہ کہتے ہیں کہ جیل میں اگر یہ اتنا بڑا ایک مشن نہ ہوتا تو کوئی بھی جیل میں گزارا نہیں کر سکتا اتنی دیر. ان کے پاس اپنے پیسے یا چوری کا مال نہیں بچانا. اگر چوری کا مال ان کے پاس ہوتا پہلے جہاز پہ لنڈن اس کو بچانے چلے جاتے. وہ تو ایک مشن کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اس کے اندر, اور وہ اس کے لیے جتنی بھی دیر بیٹھنا پڑے وہ جیل میں بیٹھے رہیں گے. وہ یہی کہتے ہیں ہر دفعہ. آخر میں یہ بتا دیجیے کہ انعام شاہ جو ان کے ملازم تھے ان پر ان کو بڑا غصہ ہے. انہوں نے کہا کہ قرآن پر یہ لفظ دے تو تب اس طرح زبان کے نام یہ لفظ نہیں ہوتا. تو انعام شاہ نے جو وعدہ معاف گواہ بننے جا رہے ہیں, تو اس والے سے خان صاحب کو کافی غصے میں بھی آئے, اور انہوں نے جج صاحب کو بھی کہا کہ قرآن پر انہیں کہیں کہ لفظ دے کر یہ گواہی اس طرح گواہی زبان کے نام نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں, خان صاحب نے تو کہا ہے کہ جتنے بھی گواہ آئیں وہ قرآن پہ ہی حلف لیں, کیونکہ یہ اتنی سیریس چیز ہے. کسی پہ آپ تہمت لگا دینا, اب ایک وہ غریب سے کسی آدمی کو لے آؤ, آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہوں گے. باقی ساری دنیا چھپی ہوئی ہے, تو اس کے ساتھ کیا کر کے لے آئیں, اسے جو مرضی کہلوا دیں. یہ طریقہ کار نہیں ہے. اس لیے اس کی اپنی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ قرآن پہ حلف لے اور اس کے بعد گواہی دے. خان صاحب سے سوال ہی کہ خان صاحب نے کہا ان کے امپائر بھی اپنا ہوگا, ان کے سارا کچھ اپنا ہوگا, جو آپ کو ہمارے لیے بات کی جو 9 بڑے پاکستان کے ساتھ کا جو رزلٹ آئے گا یہ ان سے سب سے آگے ہوگی. یہ خان صاحب جو پیشن گوئی کریں اس وجہ سے کیا کہیں گے آپ؟ نہیں, اس کے اندر پیشین گوئی کی کیا بات ہے. آپ کو ساروں کو پتہ ہے اس وقت جو ووٹرز ہیں وہ کینڈیڈیٹ ڈھونڈ رہے ہیں. یہ تو بات ہی نہیں کہ جو کینڈیڈیٹ ہے وہ ووٹر ڈھونڈ رہا ہے. وہ ووٹر اس وقت پیچھے پیچھے پھر رہے ہیں. ہمیں فون آ رہے ہوتے ہیں ہمارا کینڈیڈیٹ بتاؤ کون ہے, ہمیں نہیں پتہ ہوتا. لیکن وہ لوگوں کا اس وقت جو جوش ہے نا, یہ خان صاحب کو پتہ ہے کہ یہ ایسا سمندر ہے اس کے آگے اب کوئی چیز کھڑی نہیں ہوگی.